बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन का जो ऑपरेशन है ये पाकिस्तान की तारीख का सबसे खौफनाक तरीन, सबसे खतरनाक और डरावना ऑपरेशन है, जहां पर हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जाहिर है वो एक पहाड़ी इलाका है, वहां पर राब्ता नहीं हो पा रहा, टनल के अंदर जो है वो ट्रेन खड़ी हुई है, तो वहां पर बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। लेकिन मैं जो खबर आपको देने जा रहा हूं, जो पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है कि जाफर एक्सप्रेस ट्रेन की कमान एसएसजी कमांडोज ने संभाल ली है। ये एक अब तक की सबसे बड़ी कामयाबी कि ऑपरेशन अपने कामयाबी होने की तरफ मुकम्मल तौर पर गामजन है और 200 लाशों की भी खबरें आ रही हैं। सवाल यह है कि 200 लाशें किसकी पिच गई हैं? दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है, या फिर जो मुसाफिर वहां पर जिनको ये रकमाल बनाया गया, क्या उनकी लाशें हैं? अल्लाह ना करे ऐसा हो, लेकिन क्या खबरें आ रही हैं, इंटरनेशनल मीडिया क्या रिपोर्ट कर रहा है, फैसला कुन ऑपरेशन के बारे में क्या खबरें हैं, बलोचिस्तान से क्या ताजा तरीन अपडेट्स हैं, तमाम डिटेल्स मैंने आपके सामने आज के इस वीलॉग में रखनी है, जो अब तक की इतलात हैं। और फिर जो एक हैकर ने वीडियो जारी कर दी है, जो ये हाईजैकर्स हैं, वो वीडियो बहुत खतरनाक है और उस वीडियो से आपको सारी सिचुएशन का अंदाजा हो जाएगा कि बेसिकली हमलावर कौन है। और चीन को भी धमकियां दी जा रही हैं, इसके पीछे वजह क्या है कि पाकिस्तान के इंतहाई दरीना दोस्त चाइना को भी धमकियां देना, कि तमाम डिटेल्स भी आपको बतानी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो अफसोस का मुकाम यह है कि वॉइस ऑफ अमेरिका, बीबीसी और दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स जो हैं वो इस हादसे को, इस हानिये को, इस इंसिडेंट को रिपोर्ट कर रहे हैं, लम्हा लम्हा अपडेट कर रहे हैं, लेकिन हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस पर मुजरमाना तौर पर खामोश नजर आ रहा है। हमारे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर कोई खबर इस ट्रेन हादसे के हवाले से नहीं दी जा रही। और शहबाज शरीफ की, जो हमारे इस मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उनकी अभी तक कोई ट्वीट सामने नहीं आई। कहां पर हैं जनाब? यहां अगर किसी और मुल्क में ये हादसा हुआ होता, इस तरह का सानिया होता, तो सारी हुकूमत जो है मुस्ताफी होकर घर चली जाती। लेकिन आपकी जानिब से कोई खामोशी नहीं तोड़ी गई, आप मुजरमाना तौर पर खामोश हैं, जो कि एक सवालिया निशान है। लेकिन दूसरी जानिब पीटीआई ने इसको इंटेलिजेंस फेलियर जो है वो करार देती है। जनाब उमर अयूब ने बड़ी दिलचस्प बात की, उन्होंने कहा कि पीटीआई के 5 बंदे इकट्ठे हों तो आप फौरन बंदूकें उठा लेते हैं, लेकिन बलोचिस्तान में 100 से ज्यादा दहशतगर्द इकट्ठे हो गए और आपको पता तक नहीं चला। हम इस हमले की मजम्मत करते हैं। लेकिन अब जो अपडेट्स आ रही हैं वो आपके सामने जनाब मैं रख देता हूं कि जाफर एक्सप्रेस के कई मुसाफिर 24 घंटों से जायद अरसा गुजरने के बाद ताहाल यरकमाल हैं। अब ये 25 से लेकर 27 घंटे हो गए हैं, ये ऑपरेशन जारी है। सिक्योरिटी फोर्सेस का ट्रेन मुसाफिरों की बादशाबी के लिए ऑपरेशन जारी है और ऑपरेशन के दौरान फोर्सेस खुदकुश बमबारों की मौजूदगी के बायस इंतहाई एहतियात से काम ले रही है। अब जाहिर है वो ये धमकियां दे रहे हैं दहशतगर्द कि हमें अगर कुछ कहा गया तो हम ये खुदकुश बमबार जो है वहां पर फाड़ देंगे और जाहिर है वहां पर धमाका होगा और बहुत सारी जानें वहां पर जाया हो सकती हैं। तो एक एक जान, चाहे वो सरकारी है, चाहे वो फौजी एहलकार है, चाहे वो किसी एजेंसी का एहलकार है, चाहे पाकिस्तानी कोई भी है, हमें उनकी जान अजीज है। और इस प्लेटफॉर्म पर आज पूरी कौम इकट्ठी नजर आ रही है, आज पूरी कौम मुतहद है। ये मुझे जो है बड़ी खुशी है कि चले कौम कहीं पर तो इकट्ठी है, लेकिन हमें अफसोस ये है कि हमारे भाई शहीद हो रहे हैं, हमारे बच्चे शहीद हो रहे हैं। अभी तक हमारी सिक्योरिटी फेलियर, इसको आप कह लें कि इतना बड़ा सिक्योरिटी फेलियर है कि ट्रेन जो है उसको हाईजैक कर लिया गया है। अब एक और अहम खबर है, वो जरा आप जनाब सुन लें कि सिक्योरिटी फोर्सेस का दहशतगर्दों के खिलाफ जो ऑपरेशन है वो आखिरी मरहले में दाखिल हो गया है। अब जो मैं आपको कह रहा हूं कि जो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन की कमान है वो एसएसजी कमांडो से संभाली है, वो ये है कि 4:30 बजे के करीब, पाकिस्तानी वक्त के 4:30 बजे के करीब जो है वो एसएसजी कमांडोज उस ट्रेन के अंदर हमारी अपडेट्स के मुताबिक वहां पर दाखिल भी हो गए। ये बड़ी जो है वो बहादुरी की बात है कि हमारे एसएसजी कमांडोज ने बहुत बहादुरी दिखाई है। वो जय वकुआ के ऊपर जो है पहुंच चुके हैं और बड़ी तादाद में यरगमाल मुसाफिरों बशमूल औरतों और बच्चों के जिनको इंसानी शील्ड के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा था उनको बाजियाब्त करवा लिया गया है और मौके पर मौजूद तमाम दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया है। तमाम दहशतगर्दों को जो सिक्योरिटी जराए कह रहे हैं कि हमने जहन्नुम वासिल कर दिया है और दहशतगर्दों की बर्बरियत का निशाना बनने वाले कुछ शहीद मुसाफिरों की तदायत का भी तयन किया जा रहा है। यानी कि कुछ मुसाफिर जो हैं वो भी शहीद हुए हैं, दहशतगर्दों को भी मारा गया है और हमारे मुसाफिर, हमारे भाई, हमारे पाकिस्तानी भी शहीद हुए। इसका सवाल का जवाब कौन देगा? मैं किससे सवाल पूछूं कि जनाब ये किसका फेलियर नजर आ रहा है? एक तरफ तो जनाब ये सूरत हाल है और एक और आप जरा खबर सुन लें
کہ بازیاب مسافروں کی جو تعداد ہے وہ 190 ہو گئی ہے، تعداد بڑھ رہی ہے، 30-40 لوگوں کو مزید بازیاب کروایا گیا ہے۔ دہشت گردوں کی تعداد جو ہے وہ 27 بتائی جا رہی تھی کہ 27 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے، اب 30 تعداد ہو گئی ہے، 3 اور جہنم واصل ہو گئے ہیں، اور ٹرین کی 3 سے 4 بوگیوں میں آپریشن مکمل کر لیا گیا ہے۔ عورتوں اور بچوں کی خودکش بمباروں کے ساتھ موجودگی کی وجہ سے آپریشن میں انتہائی احتیاط برتی جا رہی ہے۔ سیکورٹی ذرائع بتا رہے ہیں کہ 3 سے 4 بوگیاں جو ہیں وہ کلیئر ہو گئی ہیں اور اب آپریشن فیصلہ کن مرحلے میں داخل ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایس ایس ٹی کمانڈوز، پاکستان کے سیکورٹی فورسز جو ہمارے جوان ہیں وہ اس وقت ٹرین کے اندر موجود ہیں، وہ وہاں پر ہر طرح سے اپنا آپریشن کامیاب بنانے کے لیے وہاں پر اپنی تگ و دو کر رہے ہیں، وہاں پر ایک جنگ لڑ رہے ہیں۔ اب برطانوی نشریاتی ادارہ اس کی ایک رپورٹ جناب سامنے آئی ہے، وہ ذرا آپ رپورٹ بھی سن لیں کہ جعفر ایکسپریس سے یرغمال بنائی گئی خواتین اور بچوں کو دہشت گردوں نے 3 مختلف مقامات پر رکھا ہوا ہے۔ اب جو یہ ٹرین کو آپ نے ہائی جیک کیا ہے، دہشت گردوں نے ان مسافروں کو 3 مختلف مقامات کے اوپر رکھا ہوا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ 3 مختلف مقامات ہیں اور ان کو جو ہے وہ کلیئر کروانے کی ضرورت ہے۔ وہاں پر ہماری سیکورٹی فورسز، ہمارے جوان، ہماری فوج اور ہمارے جو وہاں پر جناب ایس ایس سی کمانڈوز ہیں وہ اپنا آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں، میں نے وہاں کی تازہ ترین اپڈیٹس آپ کے سامنے جناب رکھتی ہیں۔ اب 200 لاشوں کا جو معاملہ ہے، فیصلہ کن آپریشن تو شروع ہو گیا ہے، یہ 200 لاشوں والی کیا خبر ہے جناب؟ ذرائع خبریں دے رہے ہیں، سوشل میڈیا پر، الیکٹرونک میڈیا پر تو خبر نہیں آ رہی، لیکن سوشل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا یہ بتا رہا ہے کہ ٹرین کے ذریعے 200 سے زائد تابوت، اب تابوت آپ کو پتہ کیا ہوتے ہیں؟ لاشوں کے لیے جو بھیجے جاتے ہیں، وہ تابوت وہاں پر بھیجے جا رہے ہیں، ٹرینوں کے ذریعے بھیجے جا رہے ہیں۔ اللہ کرے یہ تابوت جو ہے وہ دہشت گردوں کے لیے ہوں، لیکن سیکورٹی ذرائع بتا رہے ہیں کہ کچھ مسافروں کی جو شہادت کا بھی ذکر ہوا ہے، وہ بھی شہید ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی خیر کرے، لیکن دہشت گردوں کو ٹھکانہ لگانا اس وقت ضروری ہے، اور اس موقع پر پوری قوم ایک پیج پر ہے، پوری قوم جو ہے وہ فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے اس موقع پر۔ یہ اس وقت کوئی سیاسی بیانیہ نہیں ہے، اس وقت کوئی نون لیگ، کوئی پی ٹی آئی نہیں ہے، اس وقت صرف پاکستان ہے، صرف پاکستان کی عوام ہے، پاکستان کے لوگ ہیں جو وہاں پر یرغمال بنے ہوئے ہیں، ہم جناب ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، لیکن 200 سے زائد تابوت جو ہیں وہ ٹرین کے ذریعے بلوچستان پہنچائے جا رہے ہیں۔ یہ ایک اب تک کی بڑی خطرناک ترین صورتحال ہے۔ اب آگے جناب بڑھتے ہیں، جو وہاں سے ویڈیوز کی معاملات ہو رہے ہیں اور چین کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، یہ معاملہ جو ہے وہ جناب کیا ہے؟ جناب بی بی سی یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ 100 کے قریب جو فوجی اہلکار ہیں وہ یرغمال ہیں، 100 کے قریب فوجی اہلکار ہمارے جس میں سیکورٹی کے لوگ ہیں، ایجنسیز کے لوگ ہیں، اور اس میں جو لسٹ جاری ہوئی ہے اس میں ایک میجر صاحب بھی ہیں، احسن جاوید صاحب، وہ بھی جو ہیں وہ ان کو بھی اغوا کاروں نے اغوا کیا ہوا ہے، لیکن دہشت گردوں نے جو اس وقت ویڈیو جاری کی ہے اس میں وہ ویڈیو میں بتا رہے ہیں، وہ ویڈیو میں آپ کے سامنے چلوا نہیں سکتا، بہت خطرناک ہے، ویڈیو سامنے آ گئی ہے، سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، لیکن میں آپ کے سامنے وہ ویڈیو نہیں چلاؤں گا۔ اب وہ کہتے ہیں اس ویڈیو کے اندر کہ ہمارا تعلق جو ہے بلوچستان لبریشن آرمی یعنی کہ بی ایل اے سے ہے، اور ہم نے ہی جعفر ایکسپریس ٹرین کو یرغمال بنایا ہے، ہم نے ہی اس پر حملہ کیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 20 اہلکاروں کو، 20 فوجی اہلکاروں کو شہید کر دیا۔ وہ اس میں یہ خطرناک ترین دعویٰ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے 500 کے قریب لوگوں کو ہاسٹیجز بنا دیا ہے، یعنی کہ 500 کے قریب لوگوں کو ہم نے یرغمال بنایا ہوا ہے۔ یہ ایک بڑا خطرناک دعویٰ ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے چین کو دھمکی دی ہے کہ وہ بھی یہاں سے نکل جائے، سی پیک بھول جاؤ ورنہ ہم آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ اب یہ دہشت گرد جو ہیں وہ انگلش بول رہے ہیں، ٹھیک ٹھاک قسم کی جناب یہ انگلش بول رہے ہیں، تگڑی انگلش بول رہے ہیں۔ اس سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ ان کو کون بیک کر رہا ہے۔ انڈیا اس کے پیچھے بھرپور طریقے سے اپنا کام ادا کر رہا ہے، اور ہندوستان جو ہے ان کو فریڈم فائٹر قرار دے رہا ہے کہ یہ فریڈم فائٹر ہے، یعنی کہ بلوچستان میں رو اپنے جو ہے وہ جھنڈے گاڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہم انشاءاللہ ان کا بھی قلع کما کریں گے، ان دہشت گردوں کے بھی انشاءاللہ ہم جو ہیں وہ جہنم واصل کریں گے۔ اور آج کچھ دیر پہلے میں الیکٹرونک میڈیا پر، انڈیا کے میڈیا پر موجود تھا، وہاں پر بھی ہم نے بلوچستان کا مقدمہ بھرپور طریقے سے لڑا ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ مقدمہ جو ہے وہ لڑتے رہیں گے۔ لیکن بی ایل اے کا جو سوشل میڈیا ہے وہ افغانستان اور انڈیا سے کنٹرول ہو رہا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو یہ مجید بریگیڈ ہے جو یہاں پر حملے کر رہی ہے، اس کے علاوہ بہت سارے ونگز ہیں بی ایل اے کے جو وہاں پر حملہ آور ہیں، تو وہ جناب افغانستان اور انڈیا سے ان کو کنٹرول کیا جا رہا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا پہ لازمی حل رکھنا ہے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔